सफाक ईसाई रेहान और उनके साथी बड़ी तेजी से चले जा रहे थे। आफताब उफक मगरिब के करीब पहुंच गया था। उसकी सुनहरी माइल ने सिमट सिमटाकर ऊंचे दरख्तों की चोटियों पर पहुंच गई थी। चूंकि दिन छिपने लगा था, इसलिए उन नौजवान ने अपने घोड़ों को सर पर छोड़ दिया था। अरबी घोड़ों के पेट जमीन से मिल मिल जाते थे। नौजवान शहसवारों की शान से जमे हुए थे और दिन छिपने से पहले दुश्मनों को जा दबाना चाहते थे। आखिर आफताब गरूब हो गया। उन्होंने बागें संवारी, घोड़ों की रफ्तार धीमी की और कुछ दूर चलकर उन्हें रोक लिया। घोड़ों से नीचे उतरे, वहां पानी नहीं था। उन्होंने तयम्मुम किया, अजान दी और जमात के साथ मगरिब की नमाज अदा की। नमाज के बाद दुआ मांगी, रब्बुल आलमीन हमारी मदद कर, हमें उन दुश्मनों तक पहुंचा दे जो एक मासूम और मजलूम अरबी दोशीजा को ले गए हैं। और फिर घोड़ों पर सवार हुए और तेजी से चले, लेकिन थोड़ी ही दूर चले थे कि अंधेरा गालिब आ गया। चाँद ईशा के बाद निकलने वाला था, इसलिए उजाला गायब होता और अंधेरा बढ़ता जाता था। मजबूरन उन्हें घोड़ों की रफ्तार कम करनी पड़ी। मौसम कुछ ऐसा था कि शुरू रात ही से खुनकी हो जाती थी, सर्दी बढ़ती जाती थी। उन लोगों ने जल्दी की वजह से न तो गर्म हवाएं पहनी, न कंबल लिए, न ऐसे कपड़े लिए जिनसे रात की सर्दी अमन मिल जाता। जब तक ये लोग तेज चलते रहे, सवारी की मुशक्कत की वजह से उन्हें ठंड मालूम नहीं हुई। लेकिन अब जबकि उन्हें अंधेरे की वजह से आहिस्ता चलना पड़ा, तो हल्की महसूस होने लगी। एक नौजवान ने कहा, हमसे बड़ी गलती हुई। हमने सर्दी से बचने के लिए कोई कपड़ा नहीं लिया। रेहान, परवाह न करो। अगर खुदा ने चाहा और ईसाई हमें मिल गए, तो बहुत कपड़े मिल जाएंगे। दूसरे नौजवान, तुमने ठीक कहा रेहान, अगर मिल जाए तो इंशाअल्लाह हमारे लिए कपड़े की कमी न रहेगी। लेकिन उनका मिलना भी तो आसान नहीं है। खुदा जाने किस मकाम पर जख्मी नौजवान का उनसे मुकाबिला हुआ और कब मुकाबिला हुआ। रिहान, उनके जख्म ताज़ा थे। इससे यह अंदाज़ा होता है कि कहीं करीब ही उन पर हमला हुआ है। अफसोस ये है कि उनकी बेहोशी ने उन्हें कुछ ज़्यादा नहीं कहने दिया। यही गनीमत है कि उन्होंने अपनी बहन का जिक्र कर दिया। एक तीसरे नौजवान जिनका नाम यूसुफ अगलवी था, बोला, खुदा जाने मजलूम जख्मी नौजवान का क्या हाल होगा। जब हम चले हैं तो वह बिल्कुल बेहोश थे। रेहान, खुदा उन पर अपना फजल करे, मुझे तो उनकी जिंदगी से नाउमीदी ही है। यूसुफ, मैंने तो उनके चेहरे पर मर्दनी छाई देखी थी, इसलिए उसी वक्त मैं उनकी जिंदगी से नाउमीद हो गया था। रेहान, एक जमाना था जब उन रास्तों पर रात और दिन मुसाफिरों की आमदोरफ्त रहती थी। बड़ा अमन था, इत्मीनान से लोग आते जाते थे। अब वहशी ईसाइयों के खौफ से ये रास्ते बंद हो गए थे। हमें कोई शख्स भी तो ऐसा नहीं मिला जिससे हम कुछ दरियाफ्त कर लेते। ये लोग बातें करते चले जा रहे थे। चलते चलते इशा का वक्त हो गया। उन्होंने इशा की नमाज पढ़ी और घोड़ों पर सवार होकर रवाना हुए। उफक मशरिक से चांद झांकने लगा था। इसकी ठंडी किरणें आसमान पर नूर का फुवारा बसा बरसाने लगी थी। अंधेरे उखड़ने लगा था। थोड़ी देर में चांद उफक से निकल आया। चांदनी फैलने लगी, उजाला बढ़ने लगा। अब उन्होंने घोड़ों की रफ्तार तेज की। कुछ फासला तय करने के बाद उन्हें कुछ सारे नजर आए। ईमान ने कहा, अब एहतियात करो, अपनी चादर गर्दानो, शायद हम दुश्मनों तक पहुंच गए हैं। सबकी निगाहें सामने की तरफ उड़ गईं। सबने साए देखे और खुश होकर दबे। ठीक हैं, यकीनन सामने ईसाई ही हैं। उन्होंने उस आहिस्तगी से चलना शुरू किया जिससे घोड़ों के टापों की आवाज ज्यादा बुलंद न हो। जूं जूं ये लोग आगे बढ़ते जाते थे, साए साफ नजर आते जाते थे। ये इंसान ही थे, एक मैदान में ठहरे हुए थे। शायद उन लोगों ने उन्हें आते हुए देख लिया। चाँद उस वक्त बहुत कुछ ऊंचा हो गया था। चांदनी ने सफेद चादर फैला दी थी। आसमान से नूर की बारिश होने लगी थी और उस नूर में कायनात की हर चीज नहा रही थी। ये नौजवान अरब बढ़कर उस जगह पहुंच गए जहां बहुत से लोग खड़े हुए उनकी तरफ देख रहे थे। ये सब ईसाई थे। 20-22 आदमी थे। वो सब मसलह थे। गालिबन उन्होंने अरब नौजवान को पहचान लिया था और मसलह हो गए थे। रेहान ने उनके पास पहुंचकर कहा, अय नसरानियों, हम उस लड़की की तलाश में आए हैं जिसे तुम अपने साथ ले आए हो। अगर तुम उसे हमारे हवाले कर दो तो हम तुमसे कोई तारुज न करेंगे। उसी वक्त एक लड़की तीर की तरह उनकी तरफ झपटी, मगर वह थोड़ी ही दूर चली थी कि चंद ईसाइयों ने उसे पकड़ लिया। लड़की ने अरबी जबान में कहा, मुझे बचाओ। रेहान ने बुलंद आवाज में कहा, इत्मीनान रखो, खुदा ने चाहा तो हम तुम्हें इन भेड़ियों के चंगुल से छुड़ा लेंगे।
ایک عیسائی نے گرج کر کہا، اگر مسیح نے چاہا تو ہم تمہاری اسی میدان میں قبریں بنا دیں گے۔ ریحان، شاید تمہیں اپنی کثرت پر ناز ہے۔ وہی عیسائی، اور شاید تمہیں اپنی بہادری پر فخر ہے۔ ریحان، نہیں، ہمیں خدا کی مدد پر بھروسہ ہے۔ عیسائی، تمہارا خدا تمہارا کوئی خدا نہیں ہے۔ ریحان، ابھی معلوم ہو جائے گا، مگر میں تم سے پھر کہتا ہوں کہ تم اس لڑکی کو ہمارے حوالے کر دو، ہم واپس چلے جائیں گے۔ عیسائی، تمہاری تواضع کے لیے ہمارے پاس ہتھیار ہیں، ہم تمہاری مدارات کے کیے بغیر تمہیں کیسے جانے دیں گے؟ ریحان، معلوم ہوتا ہے تمہارے سروں پر تمہاری قضا کھیل رہی ہے۔ عیسائی، یہ تمہیں ابھی معلوم ہو جائے گا کہ کن سروں پر قضا کھیل رہی ہے۔ اس نے اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا، اے مسیح دلیرو، یہ 5 کافر عیسائی مسلمانوں کو کافر کہا کرتے تھے، تمہارے سامنے آ گئے ہیں، یہ تمہارا شکار ہے، انہیں شکار کرو۔ عیسائی ان کی طرف بڑھے۔ ریحان نے دیکھا کہ 5 آدمی لڑکی کی حفاظت کے لیے رہ گئے ہیں اور باقی 17 آدمی ان کی طرف چلے۔ جو عیسائی ریحان سے باتیں کر رہا تھا وہ شاید ان کا افسر تھا، وہ لڑکی کے پاس ہی رہا۔ ریحان نے کہا، شیران عرب، ان گیدڑ عیسائیوں کے ٹکڑے اڑا ڈالو۔ یہ کہتے ہی انہوں نے تلوار میان سے کھینچ لی، ان کے ساتھ ہی ان کے ہمراہیوں نے بھی تلواریں سونت لی۔ اس عرصہ میں عیسائیوں نے ان پر حملہ کر دیا، عربوں نے سامنے ڈھالیں کر لی، عیسائیوں کی تلواریں ڈھالوں سے ٹکرائی، مسلمانوں نے اللہ اکبر کا پرشور نعرہ لگایا اور نہایت سختی سے حملہ کیا۔ عیسائیوں نے ان کا حملہ بڑی آسانی سے روک لیا اور وہ ان 5 نوجوان کے چاروں طرف چھا گئے۔ عربوں نے جھپٹ کر ان پر حملہ کیا اور جلدی تلواریں چلانے لگے۔ انہوں نے 2 عیسائیوں کو مار ڈالا۔ عیسائیوں نے جوش میں آ کر ان پر وار کیا۔ ریحان بڑی پھرتی اور دلیری سے حملہ کر رہے تھے، وہ مسلمانوں کو عیسائیوں سے بچا بھی رہے تھے اور ان پر حمد بھی کر رہے تھے۔ عیسائی یہ سمجھ گئے کہ وہی عربوں کے افسر دلیر ہیں، وہ ان کی فکر میں لگ گئے، زیادہ تر ان پر حملہ کرنے لگے، لیکن وہ اس پھرتی سے حملے کرتے اور دشمنوں کے وار روک رہے تھے کہ ان پر عیسائیوں کا وار کارگر نہیں ہوتا تھا۔ انہوں نے 2 اور عیسائیوں کو مار ڈالا۔ عیسائی کو بڑا غصہ آیا، وہ جوش میں آ کر حملہ آور ہوئے۔ مسلمانوں نے ان کا حملہ روکا، ان پر سختی کی، حملہ کیا کہ عیسائی کئی قدم پیچھے ہٹ گئے، ایک عیسائی اور مارا گیا۔ عیسائی افسر نے للکار کر کہا، یہ کیا کر رہے ہو، کیوں ان کا خاتمہ نہیں کر ڈالتے؟ عیسائی پھر بڑھتے، عربوں نے پھر ان پر حملہ کیا اور وہ 2 آدمیوں کو مار ڈالا۔ عیسائی یہ دیکھ کر غصے میں آپے سے باہر ہو گئے، انہوں نے بڑی سختی سے یورش کی۔ مسلمانوں نے بھی اب جوش میں آ کر حملہ کیا، ان کا یہ حملہ بہت ہی سخت ہوا، 5 عیسائی اور مارے گئے۔ اس طرح 12 عیسائی مارے جا چکے تھے، صرف 5 مقابلے میں رہ گئے تھے، ان کی حوصلہ پست ہو گئے، وہ بھاگنے کی کوشش کرنے لگے۔ ریحان نے ایک اور عیسائی کو مار ڈالا، ایک کو یوسف نے ٹھکانے لگا دیا اور ایک اور عرب نے ختم کیا۔ 2 عیسائی بھاگے جبکہ عیسائی مارے جا چکے تھے۔ ان کا افسر اور اس کے 4 ساتھی جو لڑکی کی حفاظت پر رہ گئے تھے گھوڑوں پر سوار ہوئے اور زبردستی لڑکی کو بھی سوار کر کے بھاگے۔ لڑکی نے چیخ ماری، ریحان نے دیکھا اور وہ ان کی ساتھی تھے اور ان مفرور عیسائیوں کے پیچھے دوڑے۔